बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे हर अली वाला अपनी महफिल, अपनी मजलिस और अपनी बज़्म को ज़िक्र अली से जीनत देता है, ऐसे ही हर अली वाला अपने घर को किताबों से भी जीनत बख्शता है। अली से मोहब्बत का तकाज़ा यही है कि हर अली का चाहने वाला अगर अली से मोहब्बत के दावे में सच्चा है तो फिर इल्म से भी प्यार करे, और इल्म से प्यार का मतलब ये है कि उसे इल्म के हुसूल का शौक भी हो, और इल्म के हुसूल का बेहतरीन जरिया यकीनन किताबें हैं। खुश नसीब हैं वो लोग कि जो अपने घरों को किताबों से जीनत देते हैं। आज मैं एक और ऐसे ही खुश नसीब मुहिब्बे अली के पास मौजूद हूँ कि जिनका दौलत खाना किताबों से मुज़य्यन है। मेरी मुराद सरजमीन गढ़ महाराजा के इंतहाई मारूफ दोस्तों में से एक दोस्त, गढ़ महाराजा के इलाका के सोशल वर्कर्स, समाजी कारकुनान की फहरिस्त में सरे फहरिस्त बिरादर इजाज हुसैन खरल, जो कि अपनी इल्म दोस्ती की वजह से इलाके में अपनी एक ख़ास शनाख्त रखते हैं। उनके घर में मौजूद जो लाइब्रेरी बनी हुई है, इस हवाले से उनसे बातचीत करते हैं, किताब दोस्ती के हवाले से उनके नज़रियात से आशनाई हासिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इजाज़ भाई, आप ये बताएं कि किताबों से आपकी दोस्ती कब से शुरू हुई? भाई चम्मन, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप मेरे गरीब खाने पे तशरीफ़ ले आए। तो मुझे किताब से जो लगाव था ना, वो तकरीबन मैट्रिक के बाद शुरू हुआ। आप किस से मुतासिर होकर किताब दोस्त बने? सबसे पहले जो मैंने किताब का जो मुताला किया था वो अल्लाह ताला की कुरान मजीद फुरकान हमीद थी। उसको मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सन 2000 में तर्जमे के साथ सबसे पहले मैंने वो कुरान मजीद की तलावत शुरू की। वहाँ ही से मुझे जो ज़ौक़ पैदा हुआ किताबों का। आप कह रहे हैं कि आपने सन 2000 में कुरान पाक का तर्जुमा स्टार्ट किया, फिर आपने कुरान मजीद का तर्जुमा मुकम्मल हर आयत के साथ पढ़ा। भाई चमन, ये भी इंटरेस्टेड बात है कि वो जो दौर था, आपको पता है कि नदवी साहब के खिलाफ बहुत काफ़ी प्रोपेगेंडा हुआ था। तो हम उस वक़्त, मैं भी मतलब लड़कमंद था, तो यही था कि मैं कुरान मजीद से क्योंकि भरा पड़ा है मौला अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल में, तो उस वक्त जो मेरी नीयत थी यही थी कि मैंने कुरान मजीद से वो आयात चुननी है जो शान मौला अली अलैहिस्सलाम के शान में नाजिल हुई थी। तो मुझे पता तो था नहीं, इसलिए मैं अलहम्द से लेकर वन्नास तक अल्हम्दुलिल्लाह फरमान अली शाह का कुरान मजीद तर्जमे के साथ तब से पढ़ रहा हूँ। आपने, इसका मतलब है कि जो कुरान पाक का तर्जुमा सबसे पहले ख़त्म किया वो मौलाना हाफिज़ फरमान साहब का था। ठीक हो गया। अच्छा, क्या इसके अलावा भी आपने किसी और मुतरजिम का तर्जुमा कुरान भी पढ़ा है? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास नज़वी साहब का भी कुरान मजीद पढ़ा है, और मेरे पास 2 तफासीर भी हैं, ये आप देख सकते हैं। एक तफासीर नमूना है और इंतखाब नमूना मेरे पास पड़ी है। इनका भी मतलब है इतना तो नहीं, लेकिन जब भी ज़रूरत पड़े तो इनका भी मैं तर्जुमा पढ़ता हूँ इंशाअल्लाह। उर्दू ज़बान के मुख्तलिफ तर्जुमाए कुरान मजीद मौजूद हैं। आप अपने जैसे दीगर नौजवान दोस्तों को किस मुतरजिम का तर्जुमा कुरान रिकमेंड करेंगे? मेरा जो है ना, सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल जो मैं अब को कहता हूँ ना, तो वो तो ये है कि मैं नजफी साहब के ज़्यादा करीबी हूँ, क्योंकि नजफी साहब अल्लाह ताला उनकी रहमत फरमाए, मैं उससे बहुत मुतासिर था। और मैं जो मेरे मोबाइल में भी जो है ना ऐप, उसमें भी मैं जो तफसीर से ज़्यादा पढ़ता हूँ वो नजफी साहब की पढ़ता हूँ। तो वैसे तो पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी उलमा हैं, जो भी चाहे, मैं ये मेरा मैसेज है कि आजकल के जवानों को कि सबसे पहले अल्लाह ताला का कलाम उसको पढ़ें और तर्जमे के साथ पढ़ें। चाहे आप एक दिन में एक आयत क्यों ना पढ़ें, लेकिन तर्जमे के साथ पढ़ें, ताकि वो पैगाम जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है वो हम समझ सकें। इस वक्त आपके घर की लाइब्रेरी में अंदाज़ा कुल कितनी किताबें हों? ये अंदाज़ा तो नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि मेरी काफ़ी बुक्स हैं, ये आपके सामने पढ़ी हैं। लगता है कि इससे ज़्यादा तो नहीं थे, लेकिन इतनी मेरी बुक्स हैं वो मुझे याद नहीं है कि कौन ले गया है, क्योंकि अक्सर जो रिश्तेदार आते हैं वो जब देखते हैं वो उठा के लेके के चले जाते हैं, लेकिन वापसी मुमकिन नहीं है। कुरान पाक के अलावा कोई और ऐसी किताब जिसके घर में होने पर आपको बड़ा नाज हो कि अल्हम्दुलिल्लाह ये किताब मेरे पास है? अल्लाह ताला का लाख एहसान है कि अल्लाह ताला ने उस घर में मुझे पैदा किया जहाँ अली है। तो
ہم تو قرآن مجید کے بعد جو اگر جو دعوے دار ہیں نا کہ میں شیعہ ہوں تو اس کے بعد نہج البلاغہ تو لازمی ہونا چاہیے. کیا آپ نے نہج البلاغہ کو مکمل پڑھا بھی ہے یا صرف گھر میں رکھی ہوئی ہے؟ الحمدللہ میں نے نہج البلاغہ کو مکمل پڑھا ہے، مکتوب بھی پڑھے ہیں مولا کے، اب بھی چیزہ پڑھ لیتا ہوں. تو نہج البلاغہ اور صحیفہ کاملہ یہ میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جو بھی مومن ہے وہ اگر دعویٰ کرتا ہے تو ان کی گھر یہ دونوں کتاب موجود ہونی چاہیے. صحیفہ کاملہ بھی آپ نے پڑھی ہے؟ الحمدللہ صحیفہ کاملہ میں نے وہ سب سے پہلے جو مجھے دوست ظفر ہمارا دوست ہے تو وہ 2006 میں نے صحیفہ کاملہ لی تھی اس سے، اور تب سے وقتاً فوقتاً اس کی بھی تلاوت کرتے رہتا ہوں. مختلف ٹاپکس ہوتے ہیں، عقائد، تفسیر، اخلاق، الہیات، مناظرانہ، آپ ان میں سے کس سبجیکٹ میں دلچسپی رکھتے ہیں؟ سب سے پہلے جو میں دلچسپی رکھتا تھا نا وہ مناظرانہ تھا، تو تبھی میں نے تحقیقاً فریقین بھی لی، تجلیات صداقت بھی لی. تو اب جو میرا دل ہے، جو میرا لگاؤ ہے، وہ میں یہی کہتا ہوں کہ انسان کو قرآن مجید کے بعد احادیث کی بکس کا جو ہے نا وہ اس کو پڑھنا چاہیے، تاکہ ہم جس کا دعویٰ کرتے ہیں ان کے فرامین کو ہم اپنی زندگی پہ فالو کریں. آپ یقیناً مختلف علماء کو، بزرگان کو پڑھتے بھی ہوں گے، سنتے بھی ہوں گے. آپ جو فوت شدہ بزرگان ہیں ان میں سے کس سے متاثر ہیں، اور جو زندہ ہیں ان میں سے کس سے متاثر ہیں؟ فوت شدہ جو ہماری زندگی میں تھے نا وہ تو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میری زندگی کو بدلنے والا سب سے پہلا تو جو دعویٰ ہے قرآن مجید کا کہ وہ متقین کے لیے جو ہے نا وہ ایک الہامی کتاب ہے، اور متقی کے لیے وہ ایک کہتے ہیں روشن کتاب ہے. تو قرآن مجید کے بعد جو اس ٹائم موجود نہیں ہے وہ نجفی صاحب ہی ہے. نجفی صاحب تو فوت ہو گئے، جو زندہ بزرگان ہیں ان میں سے کس سے متاثر ہیں؟ زندہ بزرگان سے اس ٹائم تھوڑا جو میں انسپائر ہوں، لیکن ان سے یہ آپ نام لگائیں وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ اختلاف بھی رکھتا ہوں، لیکن وہ اللہ یاری صاحب. کوئی ایک ایسی کتاب بتائیں جس کے حصول میں آپ کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہو. مجھے کبھی نہیں فیل ہوا کہ مجھے کسی کتاب کے لینے میں کوئی بھی دقت محسوس ہوئی. آپ اپنے جیسے دوسرے نوجوانوں کو کتاب دوست بنانے کے لیے کون سا سٹیپ تجویز کریں گے کہ اگر یہ کام کیا جائے تو ہمارا آج کا ہر نوجوان کتاب دوست بن سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں خود کو بھی اور دوسروں کو بھی یہی کہوں گا، جو ہم زیادہ یہ موبائل استعمال کرنے لگ گئے ہیں تو مجھ پہ بھی تھوڑا سا اثر اس کا ہو گیا ہے. تو سب سے پہلے تو میں دوستوں کو یہی کہوں گا کہ اگر ان کے پاس مولا علی علیہ السلام کا نہج البلاغہ، مولا امام سجاد علیہ السلام کا صحیفہ سجادیہ نہیں ہے تو وہ پھر وہ اپنے آپ کو شیعہ کا دعوے دار تو کہہ سکتے ہیں، لیکن ان سے لگاؤ یہ ممکن نہیں ہے. محب اہل بیت، کہ آپ سمجھتے ہوں کہ وہ اس وقت ہمارے علاقے میں، آپ کے علاقے میں کتاب دوستی کے حوالے سے، کتابوں کے فروغ کے حوالے سے کام کرنے میں مصروف ہو، جس کی وجہ سے لوگوں کی کتاب کی جانب رغبت بڑھی ہو؟ ویسے تو کافی دوست ہیں جو کتاب دوست ہیں، لیکن جو میری نظر میں ہیں وہ تو ماشاءاللہ آپ انٹرویو لے رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ 2 دوست ہیں، ایک رانا ویس ہے، وہ بھی کتاب دوست ہے، بلکہ مجھ سے بھی زیادہ ہے، وہ سوشل ورکر بھی ہے، اس کی تحریریں بھی بہت اچھی ہیں. اور اس کے علاوہ رانا علی انصر ہے، اس کے پاس تقریباً مجھ سے زیادہ بکس پڑھی ہیں، اور وہ بھی علمی دوست ہے. اجاز بھائی، آپ کا وقت دینے کا انتہائی شکریہ. سامعین و ناظرین محترم، کتاب دوستی، کتاب بینی کے حوالے سے آپ اجاز بھائی کے خیالات سے آگاہ ہوئے. اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسا دوست موجود ہو، کوئی ایسا مومن موجود ہو جو اپنے گھر کو کتابوں سے زینت دینا اپنا عقیدہ سمجھتا ہو تو ہمیں اس سے ضرور آگاہ فرمائیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.